बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह व आला आलिका व सहाबिका या रहमतुल आलमीन। आज या मोहम्मद का ऐसा ख़ास वजीफ़ा लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ कि जो बंदा इस ख़ास नाम को इस ख़ास तादाद के मुताबिक बताए गए तरीके के मुताबिक पढ़ लेगा, इसकी तमाम तर तंगदस्तियाँ, परेशानियाँ, रुकावटें, बंदिशें इंशाअल्लाह रब्बे काबा के हुक्म से जड़ से ख़त्म हो जाएंगी। भाइयों और बहनों, आपको पता चल जाएगा कि रोज़ाना सिर्फ एक ख़ास वक्त में ख़ास तादाद में 33 मरतबा 33 टाइम्स या मोहम्मद का ये अमल करने से कौन कौन से आपको फ़ायदे हासिल होंगे। ज़िंदगी भर इस अमल का आप पीछा नहीं छोड़ेंगे। आज मैं अपनी तमाम तर दुखियारी बहनों और भाइयों और बुजुर्गों जो परेशान हाल हैं ऐसे मौजज़ात की खबर बताऊंगी कि जिसके अमल को दुनिया में भी हज़ारों और लाखों लोगों ने पढ़कर कामयाबी हासिल की, तकदीर के बंद तालों को खुलवाया। ये अमल किस्मत के बंद दरवाज़ों को खोल देता है। इस अमल को पढ़ने वाला रब्बे करीम से जो भी किसी भी चीज़ की तलब करता है, मांगता है, रब्बे करीम इसकी झोलियों को खाली नहीं लुटाता, झोलियों को भर देता है। दौलत से, रिज़्क़ से भरने वाला, दौलत की चमचम बारिश बरसाने वाला ये दुनिया का तेज़ तरीन और निहायत ही आसान और कामयाब तरीन अमल है, जिस अमल को पढ़ते ही घर में, ज़िंदगी में, खुशियों में ढेर लग जाएंगे। कर्जों में कोई डूबा हुआ शख्स है, इस अमल को पढ़ ले, रब्बे करीम ने चाहा तो रातों रात रब ऐसे सबब पैदा कर देगा, ऐसी ऐसी जगहों से रिज़्क़ आएगा कि उसका कर्ज उतर जाएगा। लाखों करोड़ों के कर्जे भी हों तो इंशाअल्लाह ताला अदा हो जाएंगे। कर्जों से छुटकारा मिल जाएगा। हर तरफ से आजमाइशों से, परेशानियों में घिरे हुए इस अमल को जब करते हैं तो इंशाअल्लाह बड़ी से बड़ी बीमारी है, बड़ी से बड़ी परेशानी है, इंशाअल्लाह रब्बे करीम के हुक्म से दूर हो जाएगी। अल्लाह वालों, आप दुनिया के मुल्क से जिस शहर में भी, गांव में, गली में मौजूद हैं, चाहे आप पाकिस्तान से हैं, इंडिया से हैं, बांग्लादेश से हैं, मस्कत, जापान, अमान, कहीं से भी हैं, आपके पास जब ये वीडियो पहुंचे तो आपने बताए हुए तरीके पर ये छोटा सा चंद सेकंड का मुजर्रब तरीन अमल पढ़ना है और अल्लाह पाक से अपनी मुरादों के लिए खूब दुआएं मांगनी है। वो जो कई सालों से नहीं मिल सका, इंशाअल्लाह इस अमल को इस नाम के सदके ही करते ही मिल जाएगा। आपकी हर हाजत, हर मुराद, हर परेशानी रब्बे काबा ने चाहा तो पूरी हो जाएगी। अमल क्या है? अमल बहुत ही आसान है, बहुत ही आजमूदा है और बहुत ही मुजर्रब है। जैसा कि आपको अपनी स्क्रीन पे बहुत ही खूबसूरत और बाबरकत नाम नज़र आ रहा है, ये नाम का वजीफ़ा है, इस नाम का अमल है। पढ़ना कैसे है, एक एक बात, एक एक चीज़ मैं आपको डिटेल से समझाऊंगी। आपसे गुजारिश है कि वीडियो को स्किप करके ना देखें, वीडियो को मुकम्मल देखें ताकि वजीफ़े की अमल की सही आपको समझ आ जाए और आप सही तरीके से इससे फ़ायदा हासिल कर सकें। इस नाम की बरकत से लाखों लोगों, करोड़ों लोगों ने कामयाबी हासिल की है। आज मेरी वो दुखियारी बहनें जो कहती हैं रिश्तों के लिए परेशान हैं, वालिदैन बच्चियों के रिश्तों के लिए परेशान हैं, अच्छे रिश्ते नहीं आते हैं तो सबब नहीं बनता, ख़त्म हो जाते हैं, देख के चले जाते हैं। तो जिंदगी में आपने ये अमल लाजमी करना है। रिश्तों के तमाम तर मसाइल, तमाम तर बंदिशें, तमाम तर रुकावटें मेरे रब ने चाहा तो इस नाम के सदके दूर हो जाएंगी। जिसके अच्छे रिश्ते नहीं आते, इस अमल को पढ़ते साथ ही रिश्तों की लाइन लग जाएगी। बच्चियां खुद पढ़ लें या फिर वालिदैन पढ़ लें, यह अमल बहुत ही ज्यादा मुजर्रब और कारगर है। मियाँ बीवी अगर आपस में दूरियां हैं, बाहिमी मोहब्बत चाहते हैं तो मियाँ बीवी की जायज़ मोहब्बत, बाहिमी मोहब्बत के लिए अगर अलैदगी तक नौबत आ चुकी है तो आप एक दफ़ा इस अमल को कर लें। बीवी चाहे शोहर के लिए पढ़ ले, शोहर चाहे बीवी के लिए पढ़ ले, इंशाअल्लाह ताला दोनों में बाहिमी रजामंदगी, मोहब्बत पैदा हो जाएगी और रब्बे करीम ने चाहा तो घर टूटने से बच जाएगा। अल्लाह वालों, ये वो अमल है जिसके पढ़ते साथ ही रब्बे करीम से आप जो भी चाहते हैं, जो भी आपकी हाजत है, परेशानी है, तकलीफ है, बीमारी है, इस अमल को करने के बाद इंशाअल्लाह तमाम तर परेशानियां दूर हो जाएंगी, दुआएं कबूल हो जाएंगी और आप जो भी आप ख्वाहिश रख कर बैठते हैं आपकी वो पूरी हो जाएगी। वो लोग पढ़ लें जिस वक्त फाकों की नौबत होती है, शदीद तंगदस्ती होती है, परेशानी का आलम होता है, एक वक्त के खाने का है और
दूसरे वक्त का खाने का नहीं। फिक्र फाका है, रिस्क की कमी है, बेरोजगारी है। आप एक दफ़ा इस अमल को कर लें। हर तरफ से परेशानियों और बीमारियों ने घेर लिया है। एमरजेंसी तौर पर अर्जेंट बेसिस पर अपने हालात को बेहतर करना चाहते हैं, खुशियाँ लाना चाहते हैं, तो आज ही इस अमल को बताए गए तरीके के मुताबिक लाजमी करें। रब की ज़ात पर कामिल यकीन और मुकम्मल भरोसे के साथ आपने ये अमल करना है। सारी ज़िंदगी जो आज आपको नहीं मिल सका, इंशाल्लाह वो भी मिल जाएगा। इस एक अमल को रब करीम आपकी खाली झोलियों में डाल देगा। आपकी खाली इस एक अमल के सदके रब करीम आपकी झोलियाँ भर देगा, ख़जानों से आपकी झोलियाँ भर देगा, क्योंकि ये अमल खाली झोलियों को, खाली जेबों को फौरी तौर पर दौलत से मालामाल कर देता है। बहुत से दुखियारी लोग परेशान हैं, बहनें भाई परेशान हैं। इस अमल से फ़ायदा हासिल करें। जब भी कोई दुख हो, जब भी कोई परेशानी हो, परेशान हाल बंदा तंगदस्ती में, परेशानी में, गुर्बत में, फ़कीरी में, लाचारी में इस अमल को पढ़ता है, दुखी दिल के साथ पढ़ता है, अपने दुखों को, अपनी हाजात को दिल में ख्याल रखते हुए रब करीम से इस नाम के सदके मांगता है, तो अल्लाह वालों मेरे रब ने चाहा तो इस अमल के सदके झोलियाँ भर दी जाएंगी। रब करीम अपने गैब के ख़जानों से अता कर देगा। रिस्क की तंगी दूर हो जाएगी। इतना रिस्क मिलेगा कि आपकी अक्ल दंग रह जाएगी। बाकी नज़ाकत को मद्देनज़र रखते हुए अमल की तरफ चलते हैं। इससे पहले अगर आप इस चैनल पर नए हैं और आपने इसे अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, खुदारा इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें। ऐसे बहुत से अमाल, बहुत से वज़ाइफ इंशाअल्लाह डेली बेसिस पे आपके हवाले करती रहूँगी। वीडियो को लाइक और दूसरों तक शेयर लाजमी करें। सबसे पहले आपने बावज़ू मुसल्ले पर बैठकर दुरूद पाक पढ़ना है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात मुबारक पर दुरूद पाक पढ़ना है। दुरूद पाक आप कोई सा भी पढ़ सकते हैं। आप चाहें सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ लें, सल्लल्लाहु अला मुहम्मद पढ़ लें, या फिर नमाज वाला दुरूद इब्राहीम पढ़ लें। एक बार सवाब की नीयत से मेरे साथ भी दुरूद पाक पढ़िएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व आला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व आला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व आला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। दुरूद पाक पढ़ते साथ ही सबसे पहले आपने अपने मकसद की नीयत करनी है। हर इंसान के अलग मकासद होते हैं, हर इंसान की अलग दुआएं होती हैं। इंसान जब भी मुसल्ले पर बैठता है तो किसी न किसी परेशानी को, किसी न किसी दुआ के लिए, किसी न किसी हाजत के लिए रब करीम के आगे हाजिर होता है, रब के सामने मांगता है। चाहे घर मांग लें आप, चाहे गाड़ी मांग लें, नौकरी मांग लें, मनपसंद नौकरी, मनपसंद शादी, कर्ज से निजात, गर्ज आपकी जो भी ख्वाहिश है, जो भी मकसद है, आपने अपने मकसद को ध्यान में रखते हुए सबसे पहले जो वजीफ़ा पढ़ना है, आपने या मोहम्मद का ये अमल करना है, जिसमें 2 और 3 वज़ाइफ और शामिल करने हैं। सबसे पहले आपने अल्लाह वालों इस अमल को शुरू करना है। दुरूद शरीफ पढ़कर एक मरतबा आपने दुरूद पाक पढ़ लिया। अल्लाह वालों आपने जो पावरफुल वजीफ़ा पढ़ना है, बड़ा मुजर्रब वजीफ़ा है, आज़मूदा वजीफ़ा, दौलत और रिज़्क़ का बादशाह वजीफ़ा है। आप चाहें तो तस्बीह पर पढ़ लें, आप चाहें तो हाथ की उंगलियों पर पढ़ लें, सीधे हाथ की उंगलियों पर पढ़ लें। सबसे पहले आपने रब करीम के नाम में मुबारक का वजीफ़ा पढ़ना है। अल्लाहु समद, अल्लाहु समद का वजीफ़ा पढ़ना है। अल्लाहु समद जो कि बेनियाज है, जो कि जब देने पर आता है ना ही शक्लें देखता है और ना अमाल देखता है, बल्कि चप्पड़ फाड़ कर अता फरमाता है। आपने अल्लाहु समद को पढ़ना है, यकीन कामिल से पढ़ना है। आप रब करीम से मांग रहे हैं, वो ज़ात जब देने पर आती है ना शक्लें देखती है ना अमाल देखती है, छप्पड़ फाड़ कर अता फरमाती है। आज जो बेघर हैं घर मांग लें, जो गाड़ी चाहते हैं गाड़ी मांग लें, जिनके घरों में रोज़गार नहीं बेहतरीन रोज़गार मांग लें। कर्ज है, करोड़ों का कर्ज है, आप रब से मांग रहे हैं करोड़ों के कर्ज से खलासी के लिए। अल्लाहु समद एक ऐसा ताकतवर अमल है कि मेरे रब ने फरमाया है कि जब कोई बंदा इस फानी दुनिया में या अल्लाह को समद पढ़ना शुरू करता है तो रब बेनियाजी से माला माल कर देता हूँ। मेरा रब मांगने वाले को बांटने वाला बना देता है। रिस्क और दौलत का सिलाब आ जाता है। आप जिस चीज में भी हाथ डालते हैं, रब करीम की रहमतों से वो सोना हो जाती है। जो कई सालों से नहीं मिल सका, आज अल्लाह समद पढ़ते साथ ही इंशाअल्लाह मिल जाएगा। आपने अल्लाह समद को कितनी बार पढ़ना है ये गौर कीजिएगा। अल्लाह वाले फरमाते हैं कि अल्लाह समद पढ़ते दौरान अगर आप सैकड़ों हाजात की भी नियत करके बैठ जाएं, और ऐसी हाजात जो आपको नामुमकिन लगती हैं, जो आपको लगता है कि पूरी हो ही नहीं सकती, ऐसी सैकड़ों हाजात आपकी मुकम्मल हो जाएंगी और आपकी हाजात रब की कुन के मोहताज है।
اللہ والو آپ نے اللہ الصمد یہ رب کا نام ہے، یہ رب کا صفاتی نام ہے، اللہ رب کا ذاتی نام ہے اور صمد رب کا صفاتی نام ہے۔ اللہ الصمد کو آپ نے 11 مرتبہ پڑھنا ہے۔ کس طرح پڑھنا ہے؟ اللہ الصمد ایک بار ہو گیا، اللہ الصمد 2 بار ہو گیا، اللہ الصمد 3 بار ہو گیا۔ آپ نے ہاتھ کی انگلیوں پر یا پھر تسبیح کے دانوں پر صرف اور صرف 11 بار اللہ الصمد کو پڑھ لینا ہے۔ اس کے بعد جو دوسرے نمبر پر آپ نے وظیفہ پڑھنا ہے وہ ہے یا محمد کا وظیفہ۔ اللہ والو آپ نے یا محمد کا وظیفہ تو بے شمار دفعہ پڑھا ہوگا، لیکن آج جس خاص ترتیب سے، جس خاص طریقے سے آپ کو بتا رہی ہوں، کچھ وظائف کے ساتھ ملا کر اس عمل کو آپ نے پڑھنا ہے۔ میرے بھائیوں اور بہنیں اس عمل کو پڑھنا چاہتے ہیں، کچھ بھی نہیں کرنا، آپ نے ویڈیو کو مکمل دیکھنا ہے، ویڈیو کو کاٹ کر یا اسکپ کر کے نہ دیکھیں، بس آپ نے اللہ رب العزت کی ذات پر کامل یقین اور بھروسہ کرتے ہوئے اس عمل کو پڑھنا ہے۔ بے دلی سے، بے ترتیبی سے، بے توجہ سے نہیں پڑھیں گے، عمل کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا۔ اللہ پاک کی ذات پر مکمل یقین اور بھروسہ کرتے ہوئے پڑھیے گا، انشاءاللہ دولت کے ڈھیر لگ جائیں گے۔ انشاءاللہ میرے بھائیوں اور بہنوں، رزق کے تمام تر دروازے، بند دروازے انشاءاللہ رب نے چاہا تو فوراً اس عمل کو کرتے ساتھ ہی کھل جائیں گے۔ جو بھی مانگو گے رب کریم اس عمل کو پڑھتے ساتھ ہی آپ کی خالی جھولیوں میں ڈال دی، کیونکہ یہ عمل خالی جھولیوں کو، خالی جیبوں کو، خالی زندگیوں کو دولت سے فوری طور پر بھر دینے والا، خوشیوں کو بھر دینے والا عمل ہے۔ بیمار ہو، ہاتھ میں ہاتھ رکھ کر کسی معجزے کے انتظار میں ہو، لوگوں کے دروازے بجا بجا کر تھک چکے ہوں، جعلی بابوں فقیروں کے پاس جا جا کر تھک چکے ہوں، دنیا نے دھتکار دیا ہے، وقت برے وقت میں، بیماری پریشانی میں، تنگ دستی میں، بے روزگاری میں آپ لوگ پریشان ہیں، پوری دنیا نے اگر ساتھ چھوڑ دیا ہے تو بھی آپ نے یا محمد کا یہ عمل پوری توجہ اور یکسوئی کے ساتھ پڑھنا ہے۔ یا محمد کا یہ عمل پریشانیوں اور دکھوں اور بیماریوں کے لیے ایک شفا ہے۔ رزق کے تمام تر دروازے کھل جائیں گے۔ آپ ایک دفعہ یہ عمل بتائے گئے طریقے کے مطابق پڑھ کے تو دیکھیں۔ بھائیو اور بہنوں، اس عمل کے اندر دنیا کے بڑے سے بڑے مسئلے اور پریشانی کا حل موجود ہے۔ انشاءاللہ ایک بار اس عمل کو کرتے ساتھ ہی آپ خود اپنی کھلی آنکھوں سے اس کا معجزہ دیکھیں گے۔ ایک بار اس عمل کو کرتے ساتھ اللہ کی رحمتوں کو اپنے اوپر نازل ہوتا ہوا دیکھیں گے، زندگیوں سے، تنگ دستیوں سے، پریشانیوں کو دور ہوتا دیکھیں گے۔ زندگی میں بد نظری ہے، حسد ہے، جادو ہے، جنات ہے، غرض کوئی بھی مسئلہ ہے، زندگی خراب ہو گئی ہے، بیماریوں کے زیر اثر ہے، اس عمل میں بد نظری کا علاج بھی ہے۔ یاد رکھیں یہ وہ بد نظری ہوتی ہے جو اگر بندے کو ایک بار لگ جائے، نظر کسی کی بھی ہو سکتی ہے، اپنے پرائے، دوست، دشمن، جس کی بھی نظر لگ جائے، ایک بار اگر نظر لگ چکی ہے تو یقین کرے کبھی زندگی میں آپ کو کوئی وظیفہ اثر نہیں کرے گا، ہمیشہ بیماریاں، پریشانی میں انسان لگا رہے گا۔ آج اس عمل کو پڑھتے ساتھ ہی انشاءاللہ اس نام کے برکت سے، اس نام کے طفیل رب کریم نے چاہا تو تمام تر بد نظری، جادو، جنات، حسد، توڑ بندشوں کا ایسا توڑ ہو جائے گا کہ اتنا مجرب ترین علاج ہے، اس میں مجرب ترین وظیفہ ہے۔ اس عمل کو ایک ہی طریقے سے کرنا ہے۔ یہ وظیفہ ہر مصیبت میں کام آتا ہے، دولت کی تنگی میں کام آتا ہے، گھر میں خوشیاں لاتا ہے، گھر کی پریشانیوں کو، بیماریوں کو دور کر دیتا ہے، خوشیاں لے کر آتا ہے، بڑی سے بڑی حاجت کو منٹوں سیکنڈوں میں رب کریم سے پورا کروانے کا یہ سچا عمل ہے۔ پورے یقین سے پڑھ لیں، اللہ رب العزت کی ذات پر کامل بھروسہ کرتے ہوئے پڑھ لیں۔ سب سے پہلے آپ لوگ اس عمل کو پڑھنے کے لیے ایسی جگہ پر بیٹھیں نہ جس میں کوئی آپ کو تنگ کرے، نہ کوئی آپ سے بات کرے، نہ ہی کسی سے آپ بات کریں۔ میں آپ کو وہ عمل بتا رہی ہوں جس کی تلاش لاکھوں لوگ کرتے ہیں، جو کامیابی، جو راز ہے سینے کا، کامیابی ہے جس سے کئی لوگ کامیابی حاصل کر چکے ہیں۔ آج میرے بھائی اور بہنوں، اگر پوری دنیا نے آج جو آپ کو ٹھکرا دیا ہے، جو آپ سے منہ موڑ لیا ہے، تو آج آپ یہ وظیفہ، یہ عمل کر کے دیکھ لیں۔ انشاءاللہ تعالی میں پوری یقین سے کہتی ہوں کہ آپ سچے دل سے اس عمل کو کریں گے، سچے دل سے رب کعبہ سے مانگیں گے، آپ کی جو بھی تنگی ہے، جو بھی پریشانی ہے، رزق کے حوالے سے ہے، غربت کے حوالے سے ہے، روزگار کے حوالے سے ہے، رشتوں کے حوالے سے ہے، قرضوں کے حوالے سے ہے، انشاءاللہ اس عمل کو کرتے ساتھ ہی میرے رب نے چاہا تو انشاءاللہ اس عمل کو کرتے دوران ہی پوری ہو جائے گی۔ سب سے پہلے آپ نے درود پاک پڑھ لینا ہے۔ درود پاک پڑھنے کے بعد آپ نے رب کریم کا ایک صفاتی نام اللہ الصمد کو پڑھنا ہے، 11 ٹائم پہ پڑھنا ہے، 11 بار پڑھنا ہے۔ اس کے بعد آپ نے یا محمد، یہ اللہ کے محبوب کا نام ہے۔ اللہ پاک نے اپنے محبوب کے صدقے یہ کائنات تخلیق کیا ہے۔ جب اس کے محبوب کے وسیلے اور جلیلہ سے مانگا جاتا ہے، اس کے نام کے صدقے مانگا جاتا ہے، تو کوئی بھی چیز باقی نہیں رہتی، کوئی بھی چیز ایسی نہیں جو نہ ملتی ہو۔ آپ نے دوسرے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ آپ کو آپ کے تھمبنیل پر بھی نظر آ رہا ہے۔ آپ نے پڑھنا ہے یا محمد یا محمد یا محمد۔ آپ اپنے انداز میں پڑھیے گا، آپ کا جو بھی انداز ہے، محبت سے پڑھیے گا، دل سے پڑھیے گا، کامل یقین
یقین سے پڑھیے گا، یا محمد یا محمد۔ اس عمل کے اندر یا محمد کا وظیفہ شامل کر دینا ہے، اور صرف آپ نے اس نام مبارک کو، یہ بہت ہی زیادہ مجرب اور تیز ترین وظیفہ ہے، اس عمل کے اندر آپ نے اس کو صرف 33 مرتبہ 33 ٹائمز پڑھنا ہے۔ آپ نے یا محمد کو 33 مرتبہ پڑھنا ہے، ہاتھ کی انگلیوں پر پڑھ لیں یا پھر تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں۔ آپ نے یا محمد کو پڑھتے دوران آپ کی کوئی بھی ایسی حاجت ہے جو آپ کو لگتا ہے ناممکن ہے، جو آپ کو لگتا ہے کبھی پوری ہو ہی نہیں سکتی، آپ نے وہ نیت کر کے بیٹھنی ہے۔ انشاءاللہ رب کے محبوب کا یہ نام پڑھتے دوران ہی آپ کی تمام تر حاجتیں، تمام تر پریشانیاں، تنگ دستیاں دور ہو جائیں گی۔ رب نے چاہا تو رب آپ کو وہ عطا کرے گا جو آپ کو نہیں ملا۔ انشاءاللہ آپ اس نام کے صدقے اپنی جھولیاں بھر کر اٹھیں گے۔ اس عمل کا آخری وظیفہ ہے جو کہ بہت ہی خاص وظیفہ ہے، سلامتی کا وظیفہ ہے۔ آپ نے اس عمل میں آخری وظیفہ جو پڑھنا ہے یا سلامو کا، یا سلامو یا سلامو یا سلامو یا سلامو۔ اللہ والو، آپ نے یا سلامو 41 مرتبہ 41 ٹائمز پڑھنا ہے۔ آپ نے اس عمل میں یا سلامو کا وظیفہ شامل کرنا ہے۔ یا سلامو کا وظیفہ جب 41 بار پڑھ لیں تو آپ نے اس عمل کے اندر فوراً سے ہی درود پاک پڑھنا ہے۔ اللہ والو، آخر میں آپ نے اتنا ہی درود پاک پڑھنا ہے جتنا آپ نے عمل کے شروع میں پڑھا تھا۔ وظیفہ مکمل ہو گیا ہے، اب رب کریم سے دعا مانگنی ہے۔ گر گڑا کر ضد کر گئے، رب سے مانگے، رب سے پیارے محبوب کے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نام مبارک کے صدقے مانگے۔ اللہ والو، ہر انسان اپنے گناہوں کو بہتر طریقے سے جانتا ہے۔ آپ نے سب سے پہلے استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ پڑھنا ہے۔ جب آپ کو لگے کہ آپ کے دل کو سکون مل گیا ہے، آپ کے گناہوں کی معافی ہو گئی ہے، سچے دل سے آپ نے رب کریم کو منا لیا ہے، رب راضی ہو گیا ہے، تو اب نام محمد کے صدقے اپنی جھولیاں بھر لیں، آنکھوں میں آنسو لیے مانگیں، روتے ہوئے تڑپتے ہوئے مانگتے رہیں۔ میرا رب انشاءاللہ بہتر نہیں بہترین سے نوازے گا۔ میرا یقین ہے کہ آج نام محمد کے صدقے رب کریم اس کی جھولیوں کو بھر دیں گے۔ انشاءاللہ تعالیٰ اس وظیفے کے کرنے کے بعد اس کو اتنا نوازا جائے گا کہ اس کو کسی اور وظیفے کی ضرورت ہی نہیں پڑے گی۔ دعا ہے رب کریم میرا سنانا اور آپ کا سننا اپنی پاک بارگاہ الہی میں قبول و منظور فرما لے۔ جو مانگا ہے مقدر میں عطا فرما دے، اور جو نہیں مانگ سکے وہ بھی اپنی رحمتوں سے عطا کر دے۔ اللہ کے 99 ناموں میں سے کوئی ایک نام کمنٹ سیکشن میں ضرور لکھیے گا۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ ملتے ہیں ایک اور وظیفے کے ساتھ، تب تک کے لیے آپ سب اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ وظیفہ بتانے میں، سمجھانے میں میری کہیں کوئی غلطی کوتاہی ہو گئی ہو تو معاف کر دیجیے گا۔ ملتے ہیں اگلے وظیفے کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔